तेल की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस में माहौल दोस्त गाड़ियों का इस्तेमाल खुशाइंद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तकरीब से खिताब, कहा ज़र मुबादला ज़खायर की बचत के लिए माहौल दोस्त गाड़ियों के इस्तेमाल को फ़रोग़ देना होगा। उम्मीद है मुल्क भर में मनसूबे की तख्लीक की जाएगी। इस्लामाबाद में जदीद गाड़ियों का निज़ाम लॉन्च करने पर खुशी हो रही है। इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस को माहौल दोस्त इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की फराहमी की तकरीब, वज़ीर आज़म की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी शरीक हुए। वज़ीर आज़म ने इलेक्ट्रिक गाड़ी का मुआयना भी किया। ईरान और अमेरिका को जंग खत्म करने का मंसूबा मौसूल हो गया। राइटर्स का दावा, पाकिस्तान की जानिब से जंग बंदी के लिए जामे मंसूबा पेश किया गया। पाकिस्तान की जंग बंदी मंसूबे पर दोनों ममालिक गौर कर रहे हैं। सालिसों की कोशिशों से 45 रोज़ा जंग बंदी का इम्कान। अमरीकी मीडिया के मुताबिक सालिसों ने मुमकिन 45 दिन की जंग बंदी के लिए फ़रीक़ैन से बातचीत की। गुफ्तगू जंग के मुस्तकिल खात्मे का बाइस बन सकती है। सालिस 2 मरहलों पर मुश्तमिल मुआहिदे की शराइत पर बात कर रहे हैं। पहले मरहले में मुमकिन तौर पर 45 दिन की जंग बंदी और दूसरे में जंग खात्मे पर हतमी मुआहिदा किया जाएगा। व्हाइट हाउस और अमरीकी महकमे खारजा ने मुआहिदे पर कोई तबसरा नहीं किया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने रद्द अमल में कहा, मीडिया पर चलने वाली रिपोर्ट्स की तस्दीक या तरदीद नहीं कर रहे। हम इनफरादी और मखसूस मामलात पर तबसरा नहीं करते। ईरान की भरपूर मुज़ाहिमत पर ट्रंप गालियों पर उतर आए। डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान में बेहुदा अल्फाज का इस्तेमाल। अमरीकी सदर की ईरान की बिजली घर और पुल तबाह करने की धमकी। कहा, अपना हुर्मुज़ खोल दो वरना जहन्नुम में धकेल दिए जाओगे। मंगल ईरान में बिजली घरों और पुलों की तबाही का दिन होगा। ईरान में प्लांट और पुल दोनों एक साथ लपेट में आएंगे। ईरान में ऐसा मंजर देखा जाएगा जो पहले कभी नहीं देखा गया होगा। बस देखते जाओ। मंगल रात 8 बजे ईस्टर्न टाइम। ट्रंप की सोशल मीडिया ट्रूथ पर मुख्तसर पोस्ट। मीडिया से गुफ्तगू में अमरीकी सदर ने कहा, बहुत हद तक इम्कान है आज मुआहिदा हो जाए। ईरान के कुछ ओहदेदार बातचीत कर रहे हैं। स्टीव विटकॉफ और जैरेड कुशनर ईरानियों के साथ सख्त मुज़ाकरात कर रहे हैं। ईरान ने मुआहिदा न किया तो मैं सब कुछ तबाह करने, तेल पर कब्जा करने पर गौर कर रहा हूं। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक सदर ट्रंप आज फौजी क़यादत के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे शुरू होगी। अमरीका और इसराइल के ईरान पर शदीद हमले। पासदारान इनकलाब की इंटेलिजेंस तंजीम के सरबराह मजीद खादमी शहीद हो गए। उन्होंने 5 दहाइयों तक ईरानी इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर में नुमाया खिदमत सर अंजाम दी। मुख्तलिफ शहरों पर बमबारी में 34 अफराद शहीद। तेहरान में 4 और क़ुम में 5 लोग शहीद हुए। तेहरान की काउंटी बिहारिस्तान में 6 बच्चों समेत 23 अफराद शहीद हो गए। रहायशी इमारतें मलबे का ढेर बन गई। अमरीका और इसराइल ने तेहरान यूनिवर्सिटी को भी निशाना बनाया। आवाज़ के शहीद बिन अक़वामी अड्डे पर हमला। ईरानी डिफेंस कॉलेज के कमांडर ब्रिगेडियर जनरल मसूद ज़ारे शहीद हो गए। अमरीकी कांग्रेस वीमेन यास्मीन अंसारी की ईरानी यूनिवर्सिटी पर हमले की मज़म्मत। कहा, तालीमी इदारे को क्यों निशाना बनाया जा रहा है। दूसरों को धमकाने वाला पत्थर के जमाने में फंसा हुआ है। ईरानी नायब सदर रजा आरिफ का ट्रंप की धमकियों पर रद्द अमल। कहा, ट्रंप ईरान को पावर प्लांट और पुल तबाह करने की धमकियां दे रहे हैं। ईरान ने दबाव के बावजूद तामीर और तरक्की के रास्ते का इंतखाब किया। गलती ना करो, तुम जंगी जराइम के जरिए कुछ हासिल नहीं कर सकोगे। स्पीकर ईरानी पार्लियामेंट का ट्रंप को मशवरा। बाकिर कालीबाफ ने कहा, खतरनाक खेल को ख़त्म किया जाए। ट्रंप के गैर जिम्मेदाराना इक़दामात हर अमरीकी ख़ानदान को जिंदा जहन्नुम में धकेल रहे हैं। पूरा खित्ता जलने वाला है क्योंकि तुम नेतन्याहू के अहकामात मानने पर मसर हो। वाहिद हल ईरानियों के हकूक़ का एहतराम है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा, खुद मुख्तारी के दिफा के लिए अपनी पूरी ताकत से तैयार हैं। ट्रंप के बयानात जंगी जराइम पर उकसाने के मुतरादिफ हैं। ईरान की तवानाई और अहम तंसीबात को निशाना बनाने की धमकी नाकाबिल कबूल है।
امریکی سینیٹرز ایران کے خلاف نازیبا گفتگو پر برس پڑے۔ سینیٹر برنی سینڈرز نے صدر ٹرمپ کی دھمکی کو خطرناک قرار دے دیا۔ کہا ٹرمپ ذہنی عدم توازن کا شکار ہیں، کانگریس کو جنگ ختم کرنے کے لیے فوری ایکشن لینا ہوگا۔ سینیٹر چک شومر نے کہا کہ ٹرمپ سوشل میڈیا پر پاگل انسان کی طرح چیخ رہے ہیں، ٹرمپ کھلے عام جنگی جرائم کی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ سینیٹر کرس مرفی کا 25ویں ترمیم لاگو کرنے کا مطالبہ، کہا میں کابینہ میں ہوتا تو ترمیم پر بات کرتا، ترمیم کے تحت نائب صدر اختیارات سنبھال سکتا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کا روسی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، روس کا امریکہ سے الٹیمیٹم ختم اور سفارتی طور پر بحران حل کرنے کا مطالبہ۔ روسی وزیر خارجہ نے کہا خطے میں کشیدگی میں اضافے کو روکنے کی کوششیں جاری رہیں گی۔ چینی وزیر خارجہ کا بھی روسی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی موجودہ صورتحال اور دیگر عالمی امور پر گفتگو۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا مشرق وسطی میں کشیدگی کم کرنے کے لیے روس کے ساتھ تعاون کے لیے تیار ہے۔ ابنائے ہرمز میں جہاز رانی کے مسائل کا حل جنگ بندی ہے۔ چین نے ہمیشہ بات چیت کے ذریعے مسائل کے سیاسی حل کی حمایت کی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ، خطے کی تازہ صورتحال کا جائزہ، امن و استحکام کے لیے فوری کشیدگی میں کمی کی ضرورت پر زور، وزرائے خارجہ کا قریبی رابطے میں رہنے پر اتفاق۔ امریکہ ایران تنازع سے علاقائی صورتحال اور عالمی معیشت پر دباؤ پڑ رہا ہے۔ چین پاکستان 5 نکاتی پلان پر چینی سفیر کا بیان، کہا موجودہ کشیدگی کے باعث 31 مارچ کو چین اور پاکستانی وزراء خارجہ کی ملاقات ہوئی۔ دونوں ممالک نے مشترکہ طور پر خلیج میں امن کے لیے 5 نکاتی پلان جاری کیا۔ یہ چین اور پاکستان کا مشترکہ موقف ہے۔ پلان بین الاقوامی برادری کی خواہشات کے مطابق بھی ہے۔ پاک چین وزراء خارجہ کی کاوش امن و استحکام اور انصاف کی آواز بن کر اٹھنی۔ وزیر اعظم کا متحدہ عرب امارات کی بندرگاہ پر میزائل کا ملبہ گرنے پر اظہار تشویش۔ ایکس پر پیغام میں شہباز شریف نے کہا کہ میزائل کا ملبہ گرنے سے پاکستانی شہریوں سمیت کئی افراد زخمی ہوئے، زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کو UAE حکام سے رابطے میں ہیں، یقینی بنایا جا رہا ہے پاکستانیوں کو تمام ضروری مدد فراہم کی جا سکے۔ پاکستان متحدہ عرب امارات کے عوام کے ساتھ کھڑا ہے، پاکستان خطے میں کشیدگی کم کرنے کی فوری ضرورت کا اعادہ کرتا ہے۔ پاکستان اور ترکی کے درمیان عدالتی تعاون کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط، دونوں ممالک کے درمیان عدالتی تعاون کو فروغ دینے کا فیصلہ، عدالتی تربیت اور بہترین طریقہ کار کے تبادلے پر اتفاق، جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے انصاف کی فراہمی بہتر بنانے پر زور۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ترکی کے عدالتی نظام میں جدت کو دیکھ کر خوشی ہوئی۔ عدالتی کارروائی میں مصنوعی ذہانت کے استعمال کے حوالے سے ترکی ایک مثال ہے۔ کہا ترک وفد کا دورہ دونوں ملکوں کے درمیان تاریخی اور برادرانہ تعلقات کی علامت ہے۔ مفاہمتی یادداشت عدالتی شعبے میں تعاون کی کلیدی ثابت ہوگی، جبکہ ایک دوسرے کے عدالتی تجربات سے استفادہ کرنا ہے۔ باہمی منسلک ہوتی دنیا میں عدالتی نظام الگ نہیں رہ سکتا۔ موٹر سائیکل سواروں کو سبسڈی دینے کے سلسلے کا آغاز ہو گیا۔ سبسڈی کے لیے موٹر سائیکل کی رجسٹریشن لازمی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ بس، ویگن اور موٹر سائیکل کو سبسڈی دی جائے گی۔ ایک شناختی کارڈ پر صرف ایک ہی فرد کو سبسڈی دی جائے گی۔ موٹر سائیکل مالکان کے لیے 20 لیٹر پر ماہانہ 2000 روپے ریلیف ملے گا۔ 2000 روپے 24 گھنٹوں میں مل جائیں گے۔ موٹر سائیکل ٹرانسفر کرنے کی فیس ختم کر دی گئی ہے۔ ایکسائز دفاتر ہفتہ اور اتوار کو صبح 8 بجے سے رات 12 بجے تک کھلے رہیں گے۔ کفایت شعاری مہم، کراچی میں مارکیٹوں کے لیے رات 8 یا 9 بجے کا وقت مقرر کرنے کی تجویز۔ سندھ حکومت نے مجوزہ سمارٹ لاک ڈاؤن کے لیے سفارشات کی تیاری شروع کر دی۔ صوبے میں ہوٹلز، فوڈ کورٹس کے اوقات کار متحد کرنے کا فیصلہ۔ ہوٹلز، ریسٹورنٹس کے لیے رات 10 بجے کا وقت مقرر کیے جانے کا امکان۔ تقاریب میں ون ڈش کی پابندی کی تجویز۔ کراچی میں شادی ہالز رات 10 بجے کے بعد کھلے رکھنے پر سزا اور جرمانے کی سفارش۔ دیہی اضلاع میں مارکیٹیں رات 8 بجے بند کرنے کی تجویز ہے۔ پیٹرول پمپس، میڈیکل سٹورز کو پابندیوں سے استثناء حاصل ہوگا۔